अस्सलामुअलैकुम सामीन। 6 जुमादा सानी और 28 नवंबर है। ख़बर का उन्वान है मुफस्सिर कुरान की तलबा को नसीहत। दरअसल गुज़िश्ता हफ्ते नामवर आलिम दीन मजलिस दावतुल हक़ के चेयरमैन मुफस्सिर कुरान हज़रत मौलाना अब्दुल सत्तार सलाम क़ासमी दामत बरकातुहुम ने मगरबी उत्तर प्रदेश के ज़िला सहारनपुर के कस्बा गंगोह में वाक़े क़दीम दीनी इदारा जामिया अशरफुल उलूम रशीदी का दौरा किया था, जहां वहां के मोहतमिम आला हज़रत मौलाना मुफ्ती खालिद सैफुल्लाह क़ासमी दामत बरकातुहुम और वहाँ के मुदर्रिसीन क़ारी मशकूर अहमद रशीदी वगैरह ने उनका इस्तकबाल किया। इसी मौके पर मौसूफ़ ने तलबा को नसीहत की। ये हम एक पूरी वीडियो पेश करेंगे। इससे पहले बता दें कि मुफस्सिर कुरान मुत्तहिदा पंजाब में कारहाय नुमाया अंजाम देते रहते हैं। मसाजिद की वागुजारी कराना उनका अहम काम है। इसके साथ साथ आप दारुल हुकूमत दिल्ली में दारुल उलूम दिल्ली के नाम से एक इदारा चलाते हैं, जहाँ माशाल्लाह बाज़ाब्ता दारुल इक़ामा है, बच्चे तालीम हासिल करते हैं। कई साल से ये नमानगार खुद वहाँ शशमाही और सालाना इम्तिहान में हाज़री देता रहा है। हाल ही में उन्होंने इस दारुल दिल्ली की एक शाख भी की है नोएडा में, और उन्होंने बताया कि इस शाख में इंशाअल्लाह अज़ीज़ जहाँ दीनी तालीम होगी वहीं साथ साथ असरी उलूम भी सिखाए जाएंगे। ये वीडियो आप देख सकते हैं, बच्चे पढ़ रहे हैं। मौलाना मसरूफ़ का अब जो हम बयान पेश करेंगे, उस बयान के आखिर में 2 वीडियोज़ हैं जो मौलाना ने कुछ एतराज़ात का मुदल्लल और माकूल जवाब दिया है। आप पूरी खबर सुनें। ये किताब सिर्फ पढ़ने के लिए नहीं, बेशक पढ़ने के लिए भी है, ये किताब देखने के लिए भी है। इस किताब का देखना भी बाइस बरकत है, इस किताब का छूना भी बाइस बरकत है, मोहब्बत की नज़र से देखना भी बाइस बरकत है। लेकिन जो असल काम है, जैसे भैंस खरीदते हैं आप कोई चीज, तो छाछ के लिए नहीं खरीदते कि हम छाछ पिएंगे, दूध के लिए, घी के लिए। असल मकसद वो होता है। हाँ, छाछ भी है, गोबर भी, गोबर से उपले पाते जाते हैं और उपले काम में आते हैं, खाना बनता था। तो लेकिन असल मकसद दूध और घी है। जो असल मकसद है कुरान करीम के नुज़ूल का, वो है तिलावत। पढ़ें और पढ़कर पीछे चलें, पढ़ते जाएं पीछे चलते, पढ़ते जाएं पीछे पीछे चलते। चुनांचे हज़रात सहाबा के बारे में आता है बुखारी शरीफ में, और दूसरी जो किताबें हैं सही, ये हज़रात सहाबा 10 आयतों का सबब, 10 आयत, और उन 10 आयतों में जो भी अल्लाह ने कहा है, इसे करो, इसे मत करो, जब उस पर अमल हो गया तो अब अगली 10 आयतें लेते थे। अब वो अमल 1 दिन में हो, 2 दिन में हो, महीने भर में हो, 6 महीने में हो। हज़रत उमर फारूक को सूरे बकरा हिफ्ज़ करने में 8 साल लग गए, 8 साल। ये मतलब नहीं है कि उनका हाफ़िज़ा कमज़ोर था, या तो 2-3 साल में हाफ़िज़ हो जाते हैं। आमतौर पर 2-3 साल में बच्चा अच्छा हाफ़िज़ हो जाता है। तो इससे कम उम्र में भी, मुद्दत में भी हाफ़िज़ होने की मिसालें मौजूद हैं। 1 साल की भी मिसालें मौजूद हैं, 1 साल की मिसालें, 1 महीने की भी मिसालें मौजूद हैं, 1 हफ्ते की भी मिसाल मौजूद है। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के पास वो एक बच्चे को लेकर आए, शैबानी, हसन शैबानी, अपने बेटे को लेकर आए। मोहम्मद नाम है उसका।
دستور جو تھا یہ تھا کہ ہمارے یہاں حافظ بچہ لیا جائے، داخلہ جو ہوگا وہ حافظ کا ہوگا۔ حافظ ہے بچہ آپ کا؟ حافظ تو نہیں، داخلہ نہیں لے سکتے۔ ایک ہفتے کے بعد پھر چلا آ رہا ہے وہ بچہ اپنے باپ کے ساتھ، داخلے لے لیجیے۔ بھائی آپ سے کہا، آپ پچھلے ہفتے آئے تھے، تو آپ سے کہا تھا کہ ہمارے یہاں حافظ کا داخلہ ہوگا، مگر صاحب یہ بچہ حافظ ہو چکا۔ ایسی بھی مثالیں موجود ہیں، اس سے کم کی بھی مثال موجود ہے، 3 دن کی مثال موجود ہے۔ اصمعی بہت بڑا عالم، محدث، مفسر، مسجد کے امام، لوگ باہر بیٹھے ہوئے باتیں کر رہے تھے، لوگوں کے یہاں آتے ہیں، ہمارے یہاں کا امام بڑا تقریر بڑی زبردست کرتا ہے، اچھی بات کرتا ہے، بڑے کیا کہتے ہیں، درس قرآن کے، درس حدیث کے، بڑا مفسر ہے، بڑا محدث ہے، بڑا عالم ہے، کیا کہنے ہیں ہماری مسجد کے امام کے، حافظ تو نہیں ہے، وہ سن رہا ہے، اصمعی میں ٹھیک ہے مگر حافظ تو نہیں ہے۔ تو جو ہے وہ کہتے ہیں اصمعی یہ میں نے سنا، مجھے بڑی شرم ہے، دروازہ بند کیا حجرے کا اور 3 دن کے بعد اصمعی نکل رہا ہے تو حافظ قرآن سے نکل رہا ہے۔ بڑی بڑی مثالیں موجود ہیں آج کے دور میں بھی، بڑی عمر میں بھی حافظ ہوئے بوڑھے لوگ، یہ مثالیں بھی ہیں۔ چھوٹے بچے، بچیاں، مجھے اچھی طرح یاد ہے، کوئی 7-8 سال پہلے کی بات ہو گئی، 10 سال ہو گئے، اس سے زیادہ نہیں۔ ایک بچی جس کی عمر اس وقت 3 سال نہیں تھی، 5 سال، اس وقت جب کئی واقعات میں بتا رہا ہوں، اس کا نام گینیز بک میں آیا، 3 سال اس کی عمر پوری نہیں ہے اور وہ حافظ قرآن ہے۔ سوچیے، یعنی یقین نہ آنے والی بات ہے، 3 سال بھی اس وقت پورے نہیں ہوئے تھے اور گینیز بک میں یوں ہی نام نہیں لکھا جاتا۔ طرح طرح کے ٹیسٹ ہوتے ہیں، طرح طرح کے ٹیسٹ ہوتے ہیں، پوری آل ورلڈ سب سے بڑی وہ کتاب ہے، لمکا ہے، لیکن لمکا سے بڑی ہے وہ گینیز بک، تو اس میں اس کا نام۔ تو غرض یہ کہ یہ ساری مثالیں موجود ہیں۔ یہ تاریخی شہر سرہند ہے، اور اب ہم اس جگہ جا رہے ہیں جہاں مسجد فاطمہ تعمیر ہو رہی ہے۔ یہ برہمن ماجرا محلے کا نام ہے اور یہ شہر کے اندر ہے، قلب شہر میں یہ مسجد بن رہی ہے۔ یہ اب ہم اس جگہ پر آ گئے ہیں جہاں مسجد بن رہی ہے، یہ ہے وہ جگہ جی۔ آئیے جی۔ یہ شہر کون سا ہے؟ کیا نام ہے شہر کا؟ سرہند۔ مالیار کوٹلہ تو نہیں ہے؟ اچھا، یہ کون سا شہر ہے؟ سرہند جی۔ یہ مالیار کوٹلہ ہے؟ نہیں، سرہند۔ اچھا، یہ مسجد بن رہی ہے؟ جی، مسجد فاطمہ اس کا نام ہے جی۔ ذرا وہ بچہ، یہ بھائی ساجد، یہ شہر کا نام کیا ہے؟ اس شہر کا یہ تو محلے کا نام ہوا، سرہند ہے نا؟ سرہند شریف۔ یہ مالیار کوٹلہ تو نہیں ہے؟
اچھا اچھا جی. تو ہاں رحیم، یہ ہم پنجاب کے تاریخی مشہور و معروف شہر سرہند شریف میں حاضر ہیں، جہاں حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ آرام فرما ہیں. جناب یہی بات ہے، یہ سرہند ہی ہے نا، سرہند کا یہ محلہ بریمن ماجرا ہے. یہاں یہ مسجد بن رہی ہے، مسجد فاطمہ. بورڈ ماشاء اللہ، جیسے کہ میں نے عرض کیا کہ یہ یہاں سرہند پنجاب میں یہ مسجد تعمیر ہو رہی ہے. کچھ ٹیکنیکل پرابلم کی وجہ سے اور کچھ میرے یہاں نہ رہنے کی وجہ سے بھی اس میں بہت تاخیر ہو گئی، لیکن میں آیا ہوں، کل سے دیکھ بھال میں لگا ہوا ہوں. بھائی مختار بھی ساتھ ساتھ دوڑ رہے ہیں میرے، جو یہاں مقامی طور پر یہ حضرات ہیں. یہ بھائی مختار ہیں، یہ بھائی ساجد ہیں، اور یہ بھائی مقبول ہیں، اور ان کے ساتھ اور لوگ ہیں جو مقامی یہاں اہل ایمان اہل اسلام ہیں. لیکن پیش پیش جو ہے آگے آگے وہ یہی سب لوگ رہتے ہیں. یہ مسجد فاطمہ ہے. تو یہ میں اس لیے میں نے معلوم کیا آپ سے بار بار، حالانکہ مجھے تو معلوم ہے، مجھے معلوم کرنے کی ضرورت نہیں. آپ کو تعجب ہو رہا ہوگا کہ میں سرہند کا نام کیوں پوچھ رہا ہوں، کون سا شہر ہے، کہ کچھ لوگوں نے، اور وہ عام آدمی نہیں ہیں، وہ عام آدمی نہیں ہیں بلکہ وہ مولوی ہیں. صورت شکل سے ان کے داڑھی ہے، کرتا ہے، پاجامہ ہے، اور وہ اپنے آپ کو عالم کہتے ہیں، کہلواتے ہیں، بلکہ مفتی بھی کہلواتے ہیں. انہوں نے مالیار کوٹلہ میں ایک مسجد کا ٹرین جاری ہے، اس کا بھی دینا بھائی. قصہ یہ ہوا کہ میں پرسوں مالیار کوٹلہ میں گیا، تو وہاں کے بعض ذمہ داران نے مجھے یہ کہا کہ مولانا یہاں یہ شہرت ہے، یہ یہاں ایک بڑا فتنہ آپ کے خلاف کھڑا ہوا ہے. ارے بھائی کیا ہوا؟ کہنے لگے کہ وہ مالیار کوٹلہ کی مسجد فاطمہ کے لیے آپ چندہ آپ نے کیا ہے، چندہ کر رہے ہیں، کروڑوں روپیہ آپ لے کر آئے ہیں، جبکہ یہاں مالیار کوٹلہ میں جو مسجد بن رہی ہے اس کو تو ہم خود بنا رہے ہیں، پپو پہلوان بنا رہے ہیں. ارے بھائی ہم نے مالیار کوٹلہ کا نام کہاں لیا؟ کہ نہیں، یہاں کے جو علماء مولوی حضرات ہیں انہوں نے یہ پروپیگنڈا کر رکھا ہے کہ وہ عبدالستار نے مالیار کوٹلہ کی مسجد فاطمہ کے لیے چندہ کیا ہے. میں نے کہا ارے احمقو، ارے بابلو، وہ پپو پہلوان نے جو مسجد بنوائی تھی اس کا سنگ بنیاد مجھ سے رکھوایا تھا، اور میں نے وہاں دعا کی تھی. وہ فوٹو اخبار میں آیا، وہ چینل پر چلا پروگرام کا، اس میں وقف بورڈ کے سی او بھی آئے تھے اور شہر کے بڑے بڑے لوگ تھے، آپ کے رشتہ دار سمجھے، وہ شہباز صاحب اور عبدالی، اور اسی طرح سے خلجی صاحب، پہلوان بابو پہلوان جو ہیں وہ پپو تو منوا ہی رہے. تو یہ سارے ہزاروں آدمیوں کا مجمع تھا وہاں. تو وہ تو وہاں کی مسجد ہے، جبکہ ہم نے جو چندہ کیا ہے اور جو صاحب خیر ہے، جو نہایت شریف انسان ہے اور سید ہیں وہ، اور وہ علماء کی اہل علم کی قدر کرتے ہیں، عزت کرتے ہیں وہ ہماری تمام اہل علم کی، علماء کی. تو انہوں نے سرہند کے لیے دیا ہے، ان کو کنفیوز کر دیا. ظاہر ہے ایک آدمی جو ہے وہ کنفیوز ہوگا کہ بھائی مجھ سے پیسہ تو لے کے جا رہے ہیں مولانا وہاں کے لیے، مالیار کوٹلے کے لیے، اور وہاں پیسہ دے نہیں رہے، تو کنفیوز ہونا تو فطری بات ہے. لیکن وہ ان کی شرافت ہے، کیونکہ سید ہیں وہ، کہ انہوں نے مولوی لوگ جو حسد کرتے ہیں، کیونکہ حسد انہوں نے ہول سیل میں خرید رکھا ہے، مولوی لوگوں نے مولویوں کے خلاف تھوک میں خرید رکھا ہے، ہول سیل میں. تو انہوں نے یہ پروپیگنڈا کیا شہر مالیار کوٹلہ میں کہ کروڑوں روپیہ لے کر آیا.
अब मुंह से बोल देना आसान है, करोड़ों रुपया, बहुत बड़ी बात। समझे, करोड़ों रुपया बोल दे। किसी की जेब से 10 रुपए निकालना पता चलता है जब आप जाते हैं फील्ड में, और उसकी जेब से 10 रुपए लेना कितना मुश्किल होता है। तो अब हमने फिर उनको फ़ोन किया, कल ही उनको उलमा को बुलाया। वो बहुत जो हैं वो तेज़ी दिखा रहे थे, वो एक साहब बहुत तेज़ी दिखा रहे थे, अपने आप को आलिम समझते हैं और एक बड़े इदारे के ज़िम्मेदार भी, कि ये देखिए मालियर कोटला का ये अखबार है, ये अखबार। अरे बेवकूफ़ो, अगर मैं बम्बई में, हैदराबाद में, कलकत्ता में अगर मैं किसी मस्जिद फ़ातिमा का संग बुनियाद रखूँ, मस्जिद फ़ातिमा तो हज़ारों हैं भाई, मस्जिद फ़ातिमा नाम की तो हज़ारों मस्जिदें हैं। तो अगर मैं वहाँ संग बुनियाद रखूँ तो तुम तो ये कहोगे कि मौलाना यहाँ के लिए भी चंदा कर रहे हैं, यहाँ के लिए भी चंदा कर रहे हैं, कलकत्ते के लिए भी कर रहे हैं, हैदराबाद के लिए भी कर रहे हैं। अबे अहमको, इस बोर्ड पर, साजिद साहब देख रहे हैं, इस बोर्ड पर एड्रेस लिखा हुआ है, लिखा हुआ है जनाब, ये लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है? बरहमन माजरा, सरहिंद डिस्ट्रिक्ट, फतेहगढ़ साहिब, लिखा हुआ है, लिखा हुआ है। तो दिखाना भैया, दिखा रहे हैं, ये लिखा हुआ है। पता नहीं उनके पास जो मौलवी कहलाते हैं अपने आप को, बोर्ड का फोटो उसमें मौजूद है, लेकिन पता नहीं उनके पास आंखें हैं देखने के लिए या नहीं है। हसद और बुग़्ज़ और नफरत में उनकी आंखें भी चली गई, ऐसा लगता है कि आंखों से भी महरूम हो गए। अबे खुदा के बंदो, ये सरहिंद लिखा हुआ है, सरहिंद कहाँ और मालियर कोटला कहाँ? 65 किलोमीटर का फर्क है। इसलिए मैं आपको लेकर आया भाई, माफ करना हमने तकलीफ दी आपको। बारात दुआ करें कि ये काम जल्द से जल्द पूरा हो। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकुनन्ना मिनल खासिरीन। या अरहमर राहिमीन, या अकरमल अकरमीन। परवरदिगार आलम, तेरे घर को बनाने के लिए एक साहिब खैर, तेरा निहायत दीनदार और शरीफ बंदा यहाँ से बहुत दूर, कई हज़ार किलोमीटर दूर पर बैठा हुआ है, और सिर्फ एतमाद और भरोसे के ऊपर कि ये मौलाना हैं, ये धोखा नहीं देंगे, दगा नहीं करेंगे, ये फरेब नहीं करेंगे। उन्होंने सिर्फ शक्ल देखकर इस मस्जिद की तामीर के लिए बड़ी रकम दी है, और इंशाअल्लाह आइंदा भी देंगे। ए अल्लाह, उनकी जान माल में बरकत अता फरमा, इज्जत और आबरू में बरकत अता फरमा, उनके मसाइल को हल फरमा, उनके मसाइल को हल फरमा, उनकी ज़रूरियात को पूरा फरमा इलाहुल आलमीन। और यहाँ इस मस्जिद में जो ये हजरात लगे हुए हैं, हमारे भाई मुख्तार हैं, भाई साजिद हैं, भाई मकबूल हैं, भाई सैफ हैं, और दूसरे जो हजरात हैं, बादशाह हैं, होटल वाले, और दूसरे हजरात जो इनकी पूरी टीम है, ए अल्लाह उनको अजर अजीम अता फरमा, उनके मकासिद हसना में कामयाबी अता फरमा। हमारे भाई मुख्तार का बेटा बीमार है, उनका बेटा डायलिसिस पर है, उसके जो है वो गुर्दे मुतासिर हैं। ए अल्लाह उस बच्चे को शिफाए कुल्ली, शिफाए कामिला, आजिला, दायमा, मुस्तमिला अता फरमा इलाहुल आलमीन। ये मुखलिस बंदा अपनी गुर्बत के बावजूद इस घर की तामीर में रोज़े अव्वल से लगा हुआ है। ए अल्लाह, अपने इस घर की बरकत से इसके बच्चे को सही सेहतमंद फरमा, और तमाम जो ये हजरात हैं इनकी ज़रूरतों को पूरा फरमा इलाहुल आलमीन। हम सब के मकासिद हसना में कामयाबी अता फरमा, जो मांगा है अता फरमा, और जो रह गया और हमारी ज़रूरत से हमसे ज़्यादा तू वाक़िफ़ अता फरमा। सुबहान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।